अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत शेख इब्राहीम ख़ास रहमतुल्लाहि तआला अलैह का बहुत ही नसीहत आमेज़ वाक़या है। आप हज़रात इस वाक़या को मुकम्मल सुने, गौर से सुने। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, कमेंट करें। हज़रत शेख इब्राहीम रहमतुल्लाहि तआला अलैह एक बार हज के लिए गए। उस हज से जब आप वापस लौटे तो आपका आलम ही अजीब था। मुलाकात करने वाले उनकी क़ुर्बत में एक कशिश और रूहानी लज्जत पाते थे। ख़ास तौर से उनके हाथ की खुशबू लोगों को महव कर देती। वो ऐसी पाकीज़ा, लतीफ़ और दिल नवाज़ खुशबू थी जिसके नाम और नुदरत से अत्तार भी नावाकिफ़ थे। इत्रे गुलाब, खस, कीड़ा, मजमुआ, उनके हाथ की खुशबू दरियाफ़्त शुदा तमाम इत्रियात से मुमताज़ थी। हर मुसाफ़हा करने वाला उनके हाथ में हाथ देकर अलग करता तो उस जाँ अफ़ज़ू खुशबू को देर तक महसूस करता। एक रोज़ लोगों ने दरियाफ़्त किया कि शेख, आपके दस्ते मुबारक में यह गैर मामूली खुशबू कहाँ से आई, इसका राज क्या है? शेख इब्राहीम रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने फ़रमाया कि सफ़र हज के दौरान वस्ते हिजाज़ में मैं अपने काफ़िला से बिछड़ गया। फ़रमाते हैं कि काफ़िले ने क़याम किया, मैं वहाँ सो गया, आराम करने के लिए लेटा, सो गया और सोते हुए ही काफ़िला वहाँ से रवाना हो गया। फ़रमाते हैं कि मैं जब उठा, मेरी आँख खुली तो काफ़िला जा चुका था। सहराई इलाका, तेज़ लू का मौसम, गरम गरम हवा चलने लगी। फ़रमाते हैं कि मैं वहाँ तन्हा, सख्त परेशान, वहाँ ना कोई आबादी थी ना इंसान। लू की तपिश झुलसा रही थी। फ़रमाते हैं कि इतने में मुझे एक लड़का नज़र आया, कुछ दूरी पर एक लड़का नज़र आया। फ़रमाते हैं कि मैं जल्दी से उसकी तरफ लपका, ये सोचकर कि कहीं ये भी निगाहों से ओझल ना हो जाए। वो ऐसा हसीन व जमील नौजवान था जिसे जैसे चौंधवीं का चाँद या दोपहर का दमकता सूरज। करीब जाकर शेख इब्राहीम रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु कहा। लड़के ने जवाब में वअलैकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु या इब्राहीम कहा। हज़रत शेख इब्राहीम रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने कहा, सुभान अल्लाह, तुम मेरा नाम भी जानते हो, कोई साबिक़ा दीदो शनीद तो मुझे मालूम नहीं होते, तुमने मुझे पहचाना कैसे? पहले से जान पहचान तो हमारी लगती नहीं। लड़के ने कहा कि ए शेख, मैंने जब से पहचाना भूला नहीं और जब से मिला जुदा नहीं हुआ। शेख इब्राहीम ने कहा, तुम इस शदीद गर्मी के मौसम में इस बियाबान के अंदर कैसे क़याम पज़ीर हो, कैसे रहते हो? लड़के ने कहा कि मैंने उसके अलावा किसी से दोस्ती नहीं की, यानी अपने रब के अलावा, और ना किसी की रिफ़ाक़त इख्तियार की, और सबसे कटकर उसी की तरफ जा रहा हूँ। बस उसी के माबूद होने का इकरार है। शेख इब्राहीम ने कहा कि कहाँ से खाते पीते हो? लड़के ने कहा, मेरा महबूब मेरा ज़ामिन है। शेख इब्राहीम ने कहा कि बाखुदा मैं इस तेज़ लू और शिद्दत गर्मी से तेरी जान को डरता हूँ। लड़का ये बात सुनकर रोने लगा और उसने दर्द भरे कुछ अशआर पढ़े जिनको हज़रत अल्लामा बदरुल क़ादरी ने इस तरह से कलमबंद किया है। मुझको नासिह न डरा राह की तन्हाई से, मैं हूँ बेखौफ मुझे यार के घर जाना है। इश्क़ तड़पाता है, शौक़ हौसला उकसाता है, दोस्त अल्लाह का इंसानों से बेगाना है। भूख लगती है तो कर लेता हूँ उससे सैरी, ज़िक्र पानी है मेरा, शुक्र मेरा दाना है। उस लड़के ने और भी अशआर पढ़े जो अरबी में थे। हज़रत अल्लामा बदरुल क़ादरी ने इसको उर्दू में कलमबंद किया है। उसके बाद शेख इब्राहीम ने कहा कि मैं तुझे खुदाए ज़ुल जलाल की कसम देता हूँ, मुझे अपनी उम्र सही सही बता। लड़के ने कहा, बाखुदा मेरी उम्र 12 साल है। उसके बाद लड़के ने कहा कि शेख, आप मेरी उम्र क्यों दरियाफ़्त कर रहे हैं? शेख इब्राहीम ने कहा कि तेरी बातों ने मुझे वर्ताए हैरत में डाल दिया है। लड़के ने कहा कि अल्लाह ताला का बेहद शुक्र व एहसान है कि उसने मुझे बहुत से ईमान वालों पर फजीलत दी। शेख इब्राहीम कहते हैं कि मैं उस 12 साला आरिफ़ रब्बानी की शीरीं कलामी में खो गया और रब ताला की हम्द व सना करने लगा, जिसने इस कमसिनी में फूल जैसे लड़के के क़ल्ब को अपनी मोहब्बत और इरफ़ान का गहवारा बना दिया। मुनाजात सुनकर लड़के ने चंद सानिया के लिए अपना सर झुकाया,
پھر سر اٹھا کر مجھے تیکھی نظروں سے دیکھا اور گویا ہوا۔ لڑکے نے کہا کہ اے شیخ، حقیقتاً جدا وہ ہے جسے دوست ترک کر دے، اور واصل وہ ہے جو اس کا اطاعت گزار رہے، مگر آپ تو صرف قافلہ حجاج سے جدا ہو گئے ہیں۔ شیخ ابراہیم نے کہا صاحبزادے، تو نے بالکل سچ کہا، میں ایسا ہی ہوں، یعنی میں اپنے قافلے سے بچھڑا ہوا ہوں۔ میں تجھے خدا کا واسطہ دے کر دعا کرنے کی درخواست کرتا ہوں تاکہ میں اپنے قافلے سے جا ملوں۔ اس کے بعد لڑکے نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر زیر لب کچھ پڑھا۔ شیخ ابراہیم کہتے ہیں اس وقت مجھ پر غنودگی طاری ہو گئی، نیند سی مجھے آ گئی۔ ہوش اس وقت آیا جب میرے قافلے کے ساتھی نے مجھے مخاطب کر کے کہا، شیخ ابراہیم، سواری پر سنبھل کر بیٹھو، کہیں گر نہ جانا۔ مجھے معلوم نہیں وہ لڑکا آسمان کی طرف پرواز کر گیا یا کہاں چلا گیا، مگر میں اپنے قافلے میں پہنچ چکا تھا۔ یہ سب کیسے ہوا خود میرے لیے باعث تعجب ہے۔ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد ہمارا قافلہ مکہ معظمہ میں داخل ہوا تو ایک دن خانہ کعبہ کے قریب میری نگاہ ایک لڑکے پر پڑی جو غلاف بیت اللہ شریف سے لپٹ کر رو رہا تھا۔ فرماتے ہیں کہ میں نے پہچان لیا کہ یہ وہی لڑکا ہے۔ میرے قریب پہنچتے پہنچتے غلاف کعبہ کو چھوڑ کر اس نے سجدہ میں سر رکھ دیا۔ فرماتے ہیں شیخ ابراہیم خاص کہ میں نے اس کے سر اٹھانے کا انتظار کیا، مگر اس نے سر نہیں اٹھایا۔ بہت دیر بعد حضرت شیخ ابراہیم فرماتے ہیں کہ بہت دیر بعد میں نے اس کے بدن کو جنبش دی تو وہ بے جان ہو چکا تھا، یعنی اس لڑکے کا انتقال ہو چکا تھا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ فرماتے ہیں کہ میں لڑکے کے جنازہ وہیں چھوڑ کر اپنی قیام گاہ گیا، کفن دفن کا انتظام کرنے کے لیے کچھ کپڑے وغیرہ لیے اور واپس حرم شریف میں آیا تو وہاں اسے نہیں پایا۔ لوگوں سے دریافت کیا تو کسی نے بھی کوئی خبر نہیں دی، گویا میرے سوا کسی نے اس لڑکے کو زندہ یا مردہ دیکھا ہی نہیں، اور مصلحت خداوندی کے تحت اس کے احوال لوگوں سے پوشیدہ رہے۔ مجھے اس واقعہ نے بہت فکر مند کر دیا۔ فرماتے ہیں کہ اسی رات کی بات ہے، میں نے خواب میں لڑکے کو دیکھا جو ایک عظیم جلوس کے آگے آگے چل رہا ہے، ایک نورانی بیش قیمت عبا زیب تن کیے ہوئے ہے۔ فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ کیا میں وہی نہیں جس کی تم سے ملاقات ہوئی تھی؟ لڑکے نے کہا کہ بے شک آپ وہی ہیں۔ اس کے بعد شیخ ابراہیم نے کہا کیا تمہارا انتقال نہیں ہو چکا؟ لڑکے نے کہا بے شک میرا انتقال ہو چکا ہے۔ شیخ ابراہیم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا تمہیں معلوم ہے کہ تمہارے کفن دفن اور نماز جنازہ کی فکر میں کتنا پریشان ہوا ہوں؟ لڑکے نے کہا شیخ ابراہیم، میری تجہیز و تکفین اس ذات نے کی جس نے مجھے میرے شہر سے نکالا، اپنی محبت کا شائدہ بنایا، مجھے میرے گھر والوں سے الگ کر کے مسافرت بخشی، میری تمام حاجتوں کا وہی کفیل ہے۔ شیخ ابراہیم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا تمہارے ساتھ رب تعالی نے کیا معاملہ کیا؟ لڑکے نے کہا کہ مجھے میرے رب نے اپنے حضور کھڑا کیا اور پوچھا تیری کیا مراد ہے؟ لڑکا کہتا ہے کہ میں نے عرض کیا کہ یا مولا، تو ہی میری منزل اور تو ہی میرا مقصود ہے، تیرے سوا میری اور کوئی مراد نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تو میرا مخلص بندہ ہے، تیرا انعام یہ ہے کہ جس کا تو طالب ہے وہ تجھ سے پوشیدہ نہ رہے۔ لڑکے نے کہا کہ میرے اہل زمانہ لوگوں کے حق میں میری سفارش قبول کر۔ لڑکا کہتا ہے کہ رب تعالیٰ نے میری یہ التجا بھی، میری یہ دعا بھی قبول فرمائی۔ شیخ ابراہیم فرماتے ہیں اسی عالم میں خواب میں لڑکے نے مجھ سے مصافحہ کیا، اور اس کے بعد جب میں نیند سے بیدار ہوا تو میرے ہاتھوں میں اس عارف کامل لڑکے سے مصافحہ کی یہ برکت باقی رہ گئی کہ ان سے دل نواز خوشبو نکلتی ہے۔ حضرت امام ابو محمد عبداللہ بن اسعد یافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ شیخ ابراہیم کے ہاتھوں میں وہ خوشبو تا حیات باقی رہی، زندگی بھر باقی رہی، اور ان سے مصافحہ کرنے والے کم سن عارف کے فیضان عشق سے فیض پاتے رہے۔ آپ حضرات ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔